डोर चरखी पतंग सब कुछ था, उसके घर की तरफ हवा न चली। क्या बात, इतनी उजलत में तेरी खाक से लिपटा था कि अब अच्छा धूल हटती ही नहीं जिस्म की दीवारों से। मुझ में कितने राज हैं बतलाऊं क्या, बंद एक मुद्दत से हूँ खुल जाऊं क्या। अगर कोई बैतबाजी में आना चाहता है तो वो हुरूफ से खेलना सीख ले, और उनमें भी हमने मजीद दर्जे निकाले हैं कि अलिफ ये नून वाव वो हुरूफ हैं जिनसे सबसे ज्यादा अशार आते हैं। ये सर्द रात कोई किस तरह गुजारेगा, अच्छा हवा चली तो लहू को लहू पुकारेगा। ऐसे नहीं मानूंगा मैं हस्ती का तवाजुन, अच्छा तख्ती किया जाए ये मिसरा मेरे आगे। एक आसेब है टूटे हुए घर का वारिस, अच्छा किसको आवाज लगाता है खंडर का वारिस। वारिस, ओके। दरिया से बच गए तो हमें रेत रेत खा खा गई, और फिर किसी जगह को किनारा नहीं कहा। आदमी एक दफा दिल से उतर जाए तो फिर अच्छा साथ रह सकता है, दरकार नहीं रह सकता। अच्छा मुश्किलें हैं कोई त्योहार नहीं है मेरे दोस्त, क्या बात, आदमी पहले से तैयार नहीं रह सकता। वाह वाह। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं डीपी पॉडकास्ट। मैं हूं मैसम अब्बास। आप जानते हैं कि इस प्लेटफॉर्म पे हम ऐसे लोगों को बुलाते हैं जो कि अपने अपने शोबों में पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं और पाकिस्तान का चमकता दमकता सितारा है। आज भी हमारे साथ दो ऐसे यंग कंटेंट क्रिएटर्स मौजूद हैं जो कि बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, और दोनों का ताल्लुक जो है वो गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी से है। अदब और शेर के हवाले से इनका ताल्लुक है। आपने यकीनन इनकी वीडियोस देखी होंगी, इनकी शायरी सुनी होगी। आज ज़रा इनसे हम ज़रा गप लगाएंगे, ज़रा इनसे जानेंगे कि जनाब इनका सफ़र कैसा रहा अभी तक का, मुस्तकबिल में क्या करना चाहते हैं और शायरी का इंतखाब इन्होंने क्यों किया। आज हमारे साथ मौजूद हैं सैफुर रहमान जाफ़र और नूरुल हिरा। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आपने वक्त निकाला। बेहद कैसे शुक्रिया हैं आप आपने लोग? इनवाइट किया। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा बताइए जनाब, अब इसमें ये है कि ज़ाहिर है कि हम आपसे गप लगाने का मूड है आज, तो कैसे सफ़र का आगाज़ हुआ? फिर भी आपसे शुरू करते हैं। जी, कहाँ से ताल्लुक़? ताल्लुक़ तो मेरा बलूचिस्तान क्वेटा से है। अच्छा, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा। हाँ जी, रकबे के लिहाज से वैसे मैं हूँ मूसा खेल डिस्ट्रिक्ट से। ठीक है क्वेटा में हमने हिजरत कर ली थी गांव से, क्वेटा आ गए थे, और उसके बाद फिर पढ़ाई वहीं से आगाज़, अच्छा। इब्तिदा वहीं से हुई, ठीक है फिर स्कूलिंग वहीं से। लेकिन ये जो शेर वाला मामला है ना, हाँ। ये आया जी फर्स्ट ईयर में। ओके जब हम ऐसे लोगों से जुड़े, जब मैं इससे कबल बैतबाजी देखता आ रहा हूँ, हम्म, तो जब फर्स्ट ईयर में पता बैतबाजी पे चला, भी आज हम बात करेंगे तसल्ली से। अच्छा हाँ, तो देखता आ रहा हूँ, तब ये शेर से मामला बना। फर्स्ट ईयर वो मंजर बदलने वाला मामला था जब मैंने डिबेट्स का आगाज़ किया। ठीक है उसके बाद मैं किताबों की तरफ आया, फिर रफ्तार से सारी किताबें जो भी नज़र में आती थीं, उर्दू की बिलखुसूस, तो वो उर्दू अदब में जो बड़े नॉवेल्स थे वो उस वक्त हमने कोशिश की कि उससे अपने बगल में दबाएं और पढ़ लें। अच्छा और फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर इस तरह गुजरा। ठीक। तो फिर मैं शुक्र अदा करता हूँ, और ये शुक्रिया बिलखुसूस गवर्नमेंट कॉलेज का कि मुझ जैसे नाक़िसुल अक़्ल आदमी को भी उन्होंने दाखिला दिया डिबेट बेस पे। अच्छा, और फिर उसके बाद जी डिबेट्स ने चार चांद लगाए, फिर शायरी वहाँ से फिर इब्तिदा हुई। ऐसे नूर आपका ताल्लुक लाहौर से, जी मेरा तो ताल्लुक आपका सफ़र और कैसे जीसीयू तक पहुंची और कैसे फिर शेर से ताल्लुक शुरू हुआ? बस स्कूल में तो नहीं, एकेडमी में स्कूल के बाद जब हम जाते थे तो मेरे टीचर बहुत अच्छे शेर सुनाते थे। काजी बुरहान साहब, मैंने पहले भी जिक्र किया, ठीक है वो राहत इंदौरी के, आदिल लखनवी के, इंडियन शायरों को ज़्यादा पढ़ते थे, तो बहुत अच्छा परफॉर्म करके शेर को बनाते थे। अच्छा, तो वहीं से याद है मेरे आपको अंदर उनका भी, स्टाइल थोड़ा बहुत? हाँ, वो ऐसे ना बहुत जज्बाती होके शेर अच्छा, सुनाते। अच्छा। मुझ में कितने राज हैं बतलाऊं क्या, बंद एक मुद्दत से हूँ खुल जाऊं क्या, लाइक इस तरह करके वो बहुत बहुत ज़्यादा परफॉर्मिंग वे में शेर को ड्रामेटिक करते अंदाज थे। में हाँ, करते थे। ड्रामेटिक। अच्छा। सो वहाँ से फिर शेर को समझ आता है ना जब शेर आपको, तो वो अच्छा भी लगता है, और याद तो फिर ऑटोमेटिकली हो जाता है। तो शेर याद हो गए। फिर कॉलेज के ज़माने में भी क्लास में छोटी मोटी बज़्म अदब हुआ करती थी, लेकिन मेन जो काम शुरू हुआ वो गवर्नमेंट कॉलेज से हुआ। ज़ाहिर है इतनी अदबी फ़ज़ा है, इतने अच्छे लोग, मजलिस इकबाल और ये सब मामला, तो फिर बस फिर आप लोग बड़े बड़े टीवी शोज़ में गए, वहाँ पे आपने अपने इदारे का नाम रोशन किया। तो वो जो एक अब हम कह सकते हैं कि जो शायर हैं, एक ज़माना था कि समझ आता था कि शायर बड़ा खस्ता हाल है, शायर जो है वो तो गरीब है, उजड़ा हुआ है, लेकिन आज का शायर ग्लैमरस दुनिया का भी हिस्सा है। सही बात है? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मेरी हमेशा से ना ख्वाहिश ये रही है हाँ। कि शायर को प्रिविलेज इसलिए मिलना चाहिए कि एक तो वो जहान से फ़िक्री तौर पे अलग सोचता है, ठीक है
شائستہ گفتگو کرتا ہے, اس سے خوش لباس ہونا چاہیے, خوش رنگ ہونا چاہیے. چلیں رنگ تو خدا ہی عطا ہے, تو وہ نہیں بھی ہے, خوش لباس تو ہو, اس سے مشک و مہک کی بو ہے, تو کم سے کم اچھی گاڑی سے اترے, جہان میں اس کی ایک ریپوٹیشن ہو. اس سے قبل ہم نے دیکھا کہ بڑے بال, خستہ حلیہ, اجڑا ہوا آدمی آ کے شعر سنا رہا ہے, پھر ایک امیج یہ بن گئی کہ شاعر تو باہر تو رسوائے زمانہ ہی ہوتے ہیں, خدا نہ کرے شاعر کا غریب ہونا ضروری ہے. ہاں جی, اب تو یہ لازمی ہو گیا. تو بڑا عجیب معاملہ رہا ہے. میری خواہش یہ ہوتی ہے کہ اب جو ٹرینڈ چل پڑا ہے نا مشاعروں میں پیسوں والا معاملہ, ظاہر ہے ہر فن کی قیمت ہے, آپ کو چاہیے کہ آپ شاعر کو پے کریں, بالکل آپ کو چاہیے کہ اگر وہ وقت لگا کر, ہمیں پتہ ہے کہ خون تھوکنے والا معاملہ ہی ہوتا ہے جب ہم غزل نکالتے ہیں, نظم نکالتے ہیں, تو کتنی چیزوں کو یکجائی ملتی ہے تب جا کے ایک شعر آتا ہے, کتنی چیزیں بیک وقت جمع ہوتی ہیں تب جا کے ایک منظر بن کے نظم آتی ہے. تو اس پر کام ہونا چاہیے, لوگ اسے سراہیں, آگے بڑھیں, اس چیز کو داد دیں, تاکہ شاعر بھی اسی طرح کمرشل ہو جس طرح دیگر آج کل ہے. کنسرٹس. پھر آپ لوگوں نے مقابلے تو جیتے, نام بنایا, اس کے بعد آپ سوشل میڈیا کا آپ نے رخ کیا کہ جناب سوشل میڈیا کا استعمال, خاص طور پہ نور نے تو باقاعدہ جو ہے نور نے جو فائدہ اٹھایا, کانٹینٹ کریشن شروع کی, اور مطلب کیا ہی بات ہے. تو کیسے خیال آیا کہ اس کو ایک ایسا ذریعہ بنانا ہے کہ میکسیمم لوگوں تک پہنچنا ہے اور شاید کچھ کمانا بھی ہے؟ مقصد کمانا نہیں تھا اور لوگوں تک پہنچانا تھا, یہ لوگ ہی تھے جو مجھے سوشل میڈیا پر لے کر آئے. میں نے, آپ نے ذکر کیا بلکہ کہ جب ہم ٹی وی چینل پر پروگرام میں ون کیا, پھر وہاں سے کلپس لوگوں نے بنا کر لگانے شروع, کافی وائرل. کیا لگتا ہے آپ لوگوں کو کیا چیز پسند آئی تھی؟ شعر کا جو کانٹینٹ ہے, جو بات مضمون ہے, وہ تو پسند آتا ہی ہے, لیکن جس طرح سے آپ اس شعر کو پریزنٹ کرتے ہیں نا, میرے خیال میں انداز وہ پسند آیا. تو بولنے کا لہجہ جو ہوتا ہے, تلفظ ہوتا ہے آپ کا, یہ چیزیں. تو پھر جب وہ والا کانٹینٹ ختم ہو گیا ٹی وی چینل والا, تو مجھے میسیجز آتے تھے, آپ ویڈیوز بنائیں, آپ شعر پڑھ کر سنائیں کریں. تو پھر بس یہاں سے سلسلہ شروع ہوا, اور اب آپ کے سامنے ہے ماشاء اللہ. تو آپ جب ویڈیو بناتی ہیں تو کیا ذہن میں ہوتا ہے کہ کیا اسپیسیفک تھیم ہوتی ہے, کوئی ہیش ٹیگز پہ بناتی ہیں کہ آج کل یہ چل رہا ہے تو اس طرح کا شعر ہونا چاہیے, پروسیس کیا ہوتا ہے وہ سمجھنا چاہ رہا ہوں. پروسیس یہ ہوتا ہے کہ جب میں کسی شاعر کا انتخاب کر رہی ہوتی ہوں, تو میں اس میں سے ایک اس طرح کے شعر چنتی ہوں جو میری آڈینس کی سمجھ میں آئے, جو ریلیٹیبل ہوں. ریلیٹیبلٹی کو میں دیکھتی ہوں کہ جو جین زی ہے وہ کن مسئلوں سے گزر رہی ہے, ان کو کون سی چیز کلک کرے گی. تو وہ شعر پڑھتے میں سوچتی ہوں کہ اس پہ ویڈیو بنانی ہے, اس کو ویڈیو کے لیے الگ کرنا ہے. مسئلے تو وہی نہیں ہے کہ نئے مسئلے آ گئے؟ نہیں, مسئلے وہی رہتے ہیں. اب دیکھیں, آپ کا یہ شعر بہت پرانا ہے, لیکن ملتان کے سفر میں میں نے اور نور نے یہ فیصلہ کیا کہ شعر کون سا پڑھنا ہے. اچھا, نور اس معاملے میں بہت تیز ہے. وہ اگر آپ کے ساتھ سفر میں ہے, کسی پروجیکٹ پہ ہے, کسی کام پہ, وہ باہر طور کوشش کرے گی کہ ایک نہ ایک ریل نکل آئے. ٹھیک ہے, وہ کہتی ہے حاصل محفل, وہ پیسے نہیں ہونے چاہیے جو آپ نے لینے کام کر کے, بھائی ایک ریل ضرور ہو. تو مجموعی طور پہ ہم نے یہ فیصلہ کیا. لگ گئے ہیں آپ کو, بس کنٹینٹ کی پڑی ہوتی ہے, آپ ملتی بھی ہم سے کنٹینٹ کے لیے. میں کہتا ہوں نکلنا چاہیے, یہ فیس کرنا پڑتا ہے کنٹینٹ کریٹر کو کہ یار ہر وقت آپ اسی لالچ میں ہیں کہ آپ کا کوئی کنٹینٹ نکل آئے. یہ تو نور میرے سامنے زندہ مثال بیٹھی ہے. ہمارے سر سفیر کہتے کہ میرا مسئلہ جو ہے نا وہ کھانا ہے, میں دیکھتا ہوں کہیں جاؤں مٹن ہے کہ نہیں. نور کا مسئلہ ریلز ہے, نور دیکھتی ہے لائٹ اچھی آ رہی ہے کہیں سے یا نہیں, ریل بن سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اب پلیز بیت بازی کی بات کرتے ہیں. بیت بازی ایک ایسا فن ہے جو کہ بہت پرانا ہے, سالوں سے پاکستان میں پی ٹی وی طارق عزیز صاحب نے اس کو ایک نیا رنگ دیا, اس کے بعد پرائیویٹ چینلز نے اس کو وہ کیا. اگر تعریف میں آپ سے سننا چاہوں کہ بیت بازی ہوتی کیا ہے؟ اچھا, بیت بازی اول تو ہم مشکور ہیں, بے تاج بادشاہ ہیں طارق عزیز صاحب, انہوں نے ابتدا کی اور سارا معاملہ آگے بڑھا. پھر ہم شکر گزار ہیں ان ٹرانسمیشنز کا جنہوں نے آغاز کروایا, دوبارہ ریوائیو کی یہ سارے روایت. بیت بازی دیکھیں ایک فن ہے جس کا بنیادی مقصد ہوتا ہے شعر کی ترویج, شعر کی پذیرائی, شعر کو عام فہم لوگوں تک پہنچانا, جو عام ہوتے ہیں نا. شاعر تو خواص میں ہے کہ آپ نے شعر پڑھنا ہے یا شعر لکھنا ہے. اب محفل تک پہنچانا, لوگوں سے ریلیٹ کرنا, یہ کام بالخصوص بیت باز کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو ہم بیت بازی کی تعریف جو آپ نے پوچھی وہ یہ ہے کہ جس ایک جو جج ہوں گے وہ شعر سنائیں گے. ٹھیک ہے, وہ شعر جس حرف پر ختم ہوگا, ٹھیک ہے, جو بیت باز دو ایک دوسرے کے مد مقابل کھڑے ہیں, ان میں سے جو پہلی ٹیم ہے, ٹیم اے, وہ اسی حرف سے شعر شروع کرے گی. بیت باز کا لفظ یوز کیا جاتا ہے. ایگزیکٹلی, وہ جس پہ ختم کرے گی
जिस हर्फ पर उसी हर्फ से फिर दोबारा जो मुकाबिल टीम है वो शेर शुरू अच्छा, यानी गानों में भी तो ऐसा होता जी है ना जी जैसे? अंताक्षरी खेली जाती बिल्कुल है जिस तरह। तो इस तरह हरूफ का एक दूसरे से लड़ना और एक दूसरे से लड़ाई। फिर अब जो नई चीज़ें इसमें आ रही हैं वो तो खैर हम बाद में डिस्कस करेंगे कि किस तरह हम अब अल्फाज देते फैसला हैं, किया जाता है कि कौन सी टीम कौन बेहतर सी है। टीम बेहतर है, फिर इंतखाब देखा जाता है उसमें। लेकिन सबसे बड़ी गेम अगर कोई बैतबाजी में आना चाहता है तो वो हरूफ से खेलना सीख ले। और उनमें भी हमने मजीद दर्जे निकाले हैं कि अलिफ ये नून वाव वो हरूफ हैं जिनसे सबसे ज़्यादा अशार आते हैं, अच्छा, सबसे ज़्यादा। ठीक है। तकरीबन अब ये अटल फैसला है क्योंकि ये मजमूई तौर पे आज तक जितनी बैतबाजी हुई है उससे ये फैसला निकाला गया है कि अलिफ ये नून वाव वो हरूफ हैं जो जिनसे सबसे ज़्यादा अशार आएंगे। ठीक है। बाकी वो हरूफ नहीं है कि जिनसे जिनसे कम आम तौर अशार पे। आते हैं। हाँ जी बिल्कुल। तो बाकी से अगर आपको 20-20 शेर भी आते हैं, अलिफ ये नून वाव से आप 50 शेर याद कर लें, 100 शेर याद कर लें, फिर आपका नया पन है, अशार कैसे लाते हैं, मौज़ूआत कैसे चुनते हैं, और फिर आप पक्के बैतबाज। थोड़ा सा प्रैक्टिकल डिमॉन्स्ट्रेशन कर लें अगर हम, प्लीज़। ठीक है? बिस्मिल्लाह करें। सो एक शेर मैं अगर आपको दूं हाँ जी, आप तो वहाँ दें से फिर हम शुरू कर लेते हैं मेरे ख्याल में। जैसे मुदीर नियाज़ी साहब का शेर है, आवाज़ दे के देख लो शायद वो मिल ही जाए, वरना ये उम्र भर का सफ़र रायगार तो है। सो ये आया है। सो प्लीज़ मुकाबले का आगाज़ करते हैं। रईस फ़रोख के 2 अशार हैं। ये सर्द रात कोई किस तरह गुजारेगा, अच्छा। हवा चली तो लहू को लहू पुकारेगा। ये सोचते हैं कि इस बार हमसे मिलने को वो अपने बाल किस अंदाज में संवारेगा। वाह। शिकायतें ही करेगा कि खुद गरज निकले, वो दिल में कोई बुलेट तो नहीं उतारेगा। वाह, उतारेगा। सो ये साइंस ये है कि गा अलिफ। हाँ जी। अलिफ से आप शुरू करेंगे। ऐसे नहीं मानूंगा मैं हस्ती का तवाजुन, अच्छा, तख्ती किया जाए ये मिसरा मेरे आगे। ओके। ये ये क्या कि एक तौर से गुजरे तमाम उम्र, जी चाहता है अब कोई तेरे सिवा भी हो। वाह, हो, वाओ। ये शेर वैसे मैं पढ़ चुका हूँ लेकिन मैं दोबारा पढ़ देता हूँ। वैसे तो कम ही मियाँ अहले जुनून रोते हैं, देखने वाले समझते हैं कि खून रोते हैं। अच्छा। उनकी आंखों को कहाँ देखें, बस रोते हैं, चले नून पे भूल जाता है, हाँ भूल जाता है। ठीक है। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि कोई ऐसे लफ्ज से शेर पढ़ें कि दूसरे जो मद्दे मुकाबल को ज़रा मसला पेश आए, तो वो क्या होगा? यानी कुछ कोई अटैकिंग मुश्किल वे में। अटैक वे में। हाँ। इरफान सिद्दीकी का शेर है, एक आसेब है टूटे हुए घर का वारिस, अच्छा। किसको आवाज लगाता है खंडर का वारिस। वाह, वारिस से। समर दरख्त से गिरते हैं हम निगाहों से, अच्छा। कहीं कशिश का अमल है कहीं गुरेज का है। ओके, यानी इस तरह आप फंसा सकते हैं और ये मामला फिर लंबा घंटों तक भी जा सकता चलता है। रहता है। वो अब देखिए मैं बताऊं कि हाँ। एक मुकाबला था क्वार्टर फाइनल जहां मैंने गाफ से लगातार 16 अशार डिफेंड किए थे। अच्छा। फाइनल में नूर ने हमला किया था ओके। और 5वें छठे शेर पे अगली टीम को पछाड़ दिया था और फाइनल वाह, में नाम किया। वाह, यानी ऐसा भी हमलावर शायरों में भी हमलावर होते हैं। एग्जैक्टली। और जो इन पे सेमीफाइनल में हमला हुआ था, अच्छा। कोई 16-17 अशार इन्होंने डिफेंड किए थे। ये तो ऐसे ही मुझे लग रहा है कि जब मुगलों ने हमला किया था, जब Exactly, फलां ने हमला किया था। बिल्कुल। अच्छा, वाह वाह। अच्छा, फिर ये भी एक होता है कि कोई लफ्ज दिया जाता है और आप जी, लोग जब फौरन शेर। फैसला नहीं हो रहा अच्छा। होता, आप भी सुनाए जा रहे हैं, हम भी कहीं ब्रेक ही नहीं हो रहा सीरीज, तो फिर अल्फाज दिए जाते हैं। ओके। से कोई लफ्ज बोल दिया, ओके। कहा जी दरिया से शेर सुनाए। अच्छा। FI दरिया से शेर सुनाए। दरिया से बच गए तो हमें रेत रेत खा खा गई और फिर किसी जगह को किनारा नहीं कहा। ये तो फिर आपने हम कर तो- दिया। अब लोग समझेंगे कि शायद उनकी प्लानिंग है, तो फिर मैं भी लफ्ज दे सकता हूँ। बिल्कुल दे जी, सकते हैं। ठीक दे है। लेते। त्योहार। ओके, उसामा इंदलीब के 2 अशार हैं। शायरों के नाम भी याद हैं। आदमी एक दफा दिल से उतर जाए तो फिर अच्छा। साथ रह सकता है, दरकार नहीं रह सकता। अच्छा। मुश्किलें हैं कोई त्योहार नहीं है मेरे दोस्त, क्या बात। आदमी पहले से तैयार नहीं रह सकता। ओहो, लेकिन आप लोग तो पहले से तैयार हैं। अच्छा, हम अब आपको भी बैतबाज हैं। मुश्किल में डालें। जी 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 प्लीज। मौसम। यूं ही मौसम की अदा देख के याद आया है, चलो जी। किस कदर जल्द बदल जाते हैं इंसान जाना। मुझे भी मौसम से याद आ रहा है, गया और तो सुना सर्दियाँ दो। हैं। बैठे बैठे फेंक दिया है आतिशदान में क्या क्या कुछ, अच्छा। मौसम इतना सर्द नहीं था जितनी आग जला ली है। वाह वाह वाह। पतंग का लफ्ज तो शायरी में इस्तेमाल नहीं हुआ होगा। जी है। अच्छा, पतंग पे है। जी जी। अच्छा। डोर
चरखी पतंग सब कुछ था, उसके घर की तरफ हवा ना चली। क्या ओह, बात। बड़ा कुछ बसंत का शौकीन शायर है कि जिसने जो है वो हर शेर को जो है फिट कर दिया। क्या और ये इधर आपके मुझे चारपाई नजर आ रही है, इस पे भी शेर है, अच्छा, चारपाई पे उसामा भी है? जुरेस का है। अच्छा वो चारपाई जहाँ हमने ख्वाब देखे थे, अच्छा, वहीं रखी है मगर एक आदमी कम है। क्या वाह। अब एक सांस के बदले में जिंदगी का। कम फिर है। ये तो फिर सारे ये तो पूरी रात लगे रहेंगे हम, ये तो माहिर लोग हैं, ये तो छोड़ेंगे ही नहीं। अच्छा, अगर मैं आपको एक सिनेरियो दूं कि मिसाल के तौर पे ज़ाहिर है कि शायर ज़रा मोहब्बत का तो दिलदाता होता है, वैसे ये बात सही है कि शायरों को मोहब्बत ज़्यादा होती है, मोहब्बतें? होनी चाहिए, अगर नहीं होती वैसे हो जाती है। अच्छा, तो शायर जब मोहब्बत करता है तो वो कैसे मुख्तलिफ होती है आम इंसानों से? बताएं नूर। शायर चूंकि हसास होते हैं, हाँ। सेंसिटिव होते हैं, तो वो छोटी छोटी चीज़ों को महसूस करते हैं, अच्छा, ऑब्ज़र्व करते हैं उन्हें। इन्वायरमेंट में डिफरेंट तरह से वो अपने महबूब को ढूंढते हैं, देखते हैं, रिलेट करते हैं चीज़ों को। ठीक है। तो उनके अंदर वो होता है ना, एस्थेटिक सेंस उनकी अलग होती है हाँ, दूसरों हाँ, से, हाँ, और हाँ। रोमांस और ये सब मामला हाँ, अलग होते हाँ, हैं। तो हाँ। इस तरह से वो ओके अलग मामला। साहब, अगर समझें कि अचानक से आपकी महबूबा आपके सामने आ गई है, क्या शेर सुनाएंगे उसे? मुझे इस पे अपना शेर याद आया। इतनी उजलत में तेरी खाक से लिपटा था कि अब अच्छा, धूल हटती ही नहीं जिस्म की दीवारों से। ओ हो, तो आप आपके सामने भी सेम सिनेरियो है। शेर है कि एक मुद्दत उसे देखा, उसे चाहा, लेकिन अच्छा, वो कभी पास से गुजरा तो बुलाया ना गया। ओ हो, तो ऐसे वाह, भी वाह, हो वाह। जाता। ये भी एक ट्रेंड चला ना शायरी में कि मुख्तलिफ शहरों का नाम भी अब शायद ज़्यादा है, लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जैसे गानों में लोग इस्तेमाल करते हैं। तो कुछ ये भी कर सकते हैं अगर हम बिल्कुल, लाहौर पे हाँ अगर जी। मैं कोयटा पे कोयटा पे आप मैं सुनाए, कोयटा लाहौर पे से हूँ, सुनाए। मैं लाहौर कोयटा से। दूर है वरना तो पहाड़ों के लिए, आहा, शहर लाहौर से अक्सर वो मरी जाती है। ओहो हो, वाह, वाह, तीन शेर, देखो, कोयटा, तीन शहरों के नाम लाहौर और बैक मरी। और मरी। वाह, लाहौर पे तो फिर सुनाना पड़ेगा आपको। इदरीस पापड़ का शेर है, गए वो दिन कहीं लगता ना जी तो चल पड़ते, आहा। कि अपना खैर से लाहौर कोई होता है। वाह वाह, वो भी है ना, ये नहर उसकी है, इस पर किनारा उसका है, वो जिसके साथ है लाहौर सारा उसका है। जी जी। और हाँ, उनका शेर है अहले लाहौर को लाहौर मुबारक हो अता, हाँ, हमको जन्नत से भी मुल्तान दिखाई देगा। ओहो हो। क्या बात है। और कोई शेर ऐड करना चाहें ये आप? जो लाहौर से मोहब्बत है, आहा। ये किसी और से मोहब्बत कोई लाहौर है। के अलावा भी शहर है पाकिस्तान में, वो भी आप ऐड कर सकते हैं। हमारा तो लाहौर ही है, अरे लाहौर कराची, है। कोई कराची वाले बुरा भी बना सकते हैं कि यार वाकई वो हमें आजकल कोई तो फिर पता है, यार का फैसलाबाद, शहर कराची कराची भी तो हो सकता सकता है। ये बड़ा मशहूर यार शेर है, का बैत शहर बाजी में बहुत कराची पड़ा भी गया तो है। हो सकता है। हाँ बिल्कुल ठीक है। ये भी एक ट्रेंड है। अच्छा, मुझे बताइए कि सोशल, अब हमारे जो बुजुर्ग हैं, शायर हैं, वो ये कहते हैं कि यार अब ना, जैसे हर एक को अपना दौर अच्छा लगता है, वो कहते हैं अब तो अजीब लोग आ गए हैं, अब कमर्शलिज्म आ गया है, अब ये हो गया है, मुशायरों की रवायत ख़राब हो गई है। आपको क्या लगता है, नौजवानों में शेर तो मकबूल हुआ है, अब तो सोशल मीडिया पे हम देखते हैं कि हर दूसरी रील शायरी की आती है। बिल्कुल ऐसे ही है। देखें, क्लासिक का इदराक हर एक को होना चाहिए। ठीक है, खबर हो, तारीख सबने पढ़ी हो अपनी, ठीक है, यानी जिस भी मीर शोबे गालिब की। इकबाल को सबने पढ़ा हो। ज़रूर हो, हाँ, आपको हाँ, खबर हो कि आप ठीक है, की पुश्त कहाँ से उठ रही ठीक है है। और बड़े आपके अजदाद कहाँ से थे। लेकिन मुनासिबत अब और जो माहौल है, जो करंट सिनेरियो है, उसके मुताबिक चलना पड़ता है। ज़ाहिर है वक्त को दरकार होती है उसकी जिद्दत, जो वो चाह रहा होता है। तो अब देखें, जो रील आई है ना बीच में, उसने मज़ीद लोगों तक शायर मज़ीद निकाले हैं, बैतबाजी निकाली है उसने। तो मैं इस चीज़ का शुक्र अदा करता हूँ कि जब हम गए थे ना, इससे कबल ये मामला नहीं था। जब हम गए थे तब इंस्टा पे लोग एक्टिव हुए, कुछ ऐसे पेजेस थे जो बिलखुसूस रमज़ान के इफ्तार के बाद बैठते थे और उनके बाद रीलें निकालना शुरू कर देते थे। ठीक है। तो वहाँ से ये ट्रेंड शुरू हुआ, और जो पार्टिसिपेशन हमारी बार में अगर 20 लोग थे तो अगली बार वो 40 थे। खा उनकी जो भी इंटेंशन थी कि वो इसलिए आ रहे हैं कि उनकी रीलें बन जाएं या कोई तशहीर और शोहरत के लिए, बहरहाल वो शेर पढ़ तो रहे हैं। हमारे लिए ये एजाज़ का मामला है कि कोई शेर पढ़ रहा है बस। हाँ, वो कहते हैं ना, ख्वाबों का धंधा करती हो, कितने पैसे हो जाते हैं। तो सोशल मीडिया से अच्छी कमाई हो जाती है। इट डिपेंड्स कि आप कितना ज़्यादा अपना टाइम, एनर्जी और ये सब चीज़ें इन्वेस्ट अच्छा, कर रहे हैं सोशल मीडिया पे। अगर आप फुल टाइम दे रहे हैं अपना, तो ऑब्वियसली आपको पे बैक भी करेगा वो। सोशल मीडिया डायरेक्टली पे नहीं करता आपको, लाइक
पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली, लेकिन जो ब्रांड इंडोर्समेंट होती हैं और प्रमोशंस होती हैं उसके थ्रू हम ठीक है। अर्न कर सो ये एक ट्रेंड में इजाफा हुआ है कि हमने नूर या आप जैसे कंटेंट क्रिएटर्स हैं, और भी बहुत से लोग हैं इंडिया में तो खैर बहुत ज़्यादा हैं, कि अब बहुत से जो कॉर्पोरेट सेक्टर है वो भी उनके साथ जुड़ता है, उनसे कहता है कि जनाब अगर आप हमें चाय का ब्रांड है तो आप चाय पे शायरी कह दीजिए। ये भी एक तो ट्रेंड में इजाफा हुआ है। तो इसका मतलब है कि शायरी अब वो निकल के आम लोगों तक भी जा रही है। बिल्कुल, मेरे नज़दीक शायरी या शेर की डेफिनेशन ही ये है कि वो अपने ज़माने की ज़ुबान, कल्चर और लोगों के जो जज्बात हैं उसका तर्जुमान हो। तो उसकी लैंग्वेज भी, जैसे अभी कहते हैं बहुत सादा शेर बोल दिया, ये कर दिया, तो जो शेर आपके ज़माने की अक्कासी नहीं कर पा रहा तो वो आज का शेर है ही नहीं। जो ज़बान हम आम बोलचाल में बोलते हैं वही आज की शायरी की भी ज़बान होगी। तो ये कोई ऐसा भी कोई फैन मोमेंट, कोई किसी खातून ने कोई इनबॉक्स में आ गई हो, कोई किसी ने कहीं इनबॉक्स में नहीं, ये इनबॉक्स में तो खैर बहुत सारे अल्हम्दुलिल्लाह आते रहते हैं, शेर पढ़ने की फैन हो। हाँ नहीं, मैं उस पे अल्हम्दुलिल्लाह ही कहूँगा, शर्मिला आदमी हूँ इस कहना मामले भी में। चाहिए, सही बात है। तो अमूमन ऐसा होता है कि आप कहीं जाते हैं, आपके साथ आपके बड़े होते हैं, तो मुझे शर्म आ रही होती है कि बहुत सारे लोग यकजा होते हैं और वो तस्वीरें या ऑटोग्राफ, और मुझे खुशी ये होती है कि आज जो सेल्फी का, स्नैपचैट का मामला इतना रूज पे है, उसमें भी वो लोग किताब या वर्क लाकर मुझे कहते हैं कि इस पे शेर लिखते हैं, ऑटोग्राफ दे दें। तो ऐसे मोमेंट्स बहुत सारे आते रहते हैं। अच्छा, एक इसमें बात करूंगा, आई एम सॉरी, लेकिन वो बहुत इंटरेस्टिंग बात है। एक दिन मैं कहीं लाहौर कॉलेज बराए ख़वातीन में मेरा मुशायरा था, मुशायरे से मैं फ्री हुआ तो एक खातून ना यूं कर रही हैं और रो रही हैं। अच्छा, मैं आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। अच्छा, मैं कहा जी जज़ाकल्लाह, बेहद शुक्रिया। नहीं मैं बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। अच्छा, मैं बहुत बड़ी फ़ैन। मैंने कहा मैं क्या करूँ भाई, बहुत शुक्रिया यार, मैं शुक्रिया ही अदा कर सकता हूँ ज़ाहिर है आपका। फिर मैं सर पे हाथ रखा, मैंने कहा आप मेरी बहन, आपका बहुत सर पे हाथ रखे। नहीं, मैंने बहन कह के प्यार दिया, तो मैंने शुक्रिया अदा किया उनका। तो ऐसे वाक़यात होते हैं, बेताशा वाक़यात होते हैं। इनबॉक्स में लोग आते हैं बहुत ज़्यादा। अच्छा, कोई वियर्ड मैसेज, कमेंट जो कि याद रहा हो कि यार ये कोई अजीब ही अंदाज में इसने पजीराई की है, शायद वो देख भी रहा हो या देख रही हो? हाँ, एक बंदा है मुझे मैसेजेस करता है रोज़ाना। अच्छा, एक पूरी उस ऐसे लगता है कि वो रहता ही मेरे साथ है और मेरे से बात कर रहा है, जवाब भी खुद ही से दे रहा है। कोई 2 साल से सिलसिला चल रहा है। खुद ही गुड मॉर्निंग, खुद ही गुड आफ्टरनून, गुड नाइट। अच्छा आज मैं लेट हो जाऊंगा थोड़ा, वो सॉरी मैंने आपको रात मैसेज नहीं किया। अच्छा, और आपकी तरफ से कोई जवाब नहीं होता? नहीं, वो कभी मैसेज रिक्वेस्ट एक्सेप्ट ही नहीं की मैंने। अच्छा, कि वो सिलसिला चल रहा है। मैं कभी सोचती हूँ ये अगर आना बंद हो गया फिर मुझे फिक्र होगी यार इस बंदे को क्या हो गया। दिलों की कदर, आपको मशवरा है आप 2 दिन मैसेज ना करें ताकि फिर शायद वो इनबॉक्स वो देखें। मैं मीसम भाई दिलों की कदर करने वाला आदमी हूँ। मैं आज गुजारिश करूंगा नूर से कि वो जाके रिप्लाई करे। किसी दूसरी आईडी से भाई कतन नहीं, अच्छा बिल्कुल, लेकिन मैं गुजारिश करूंगा कि यूं बेसरो सामान ना हो आदमी, उसे आप जवाब दें, दिल खुश कर दें लोगों का। हाँ देखें, अगर जवाब देना पड़ जाए तो क्या देंगी? लेट्स सपोज मैं उन्हें कहूंगी कि मेरी तरफ से जवाब है आपको। नहीं, बस मैं यही कहूंगी कि भाई ये इतनी अटेंशन, इतना प्यार किसी और को दे दो जिसे जरूरत हो। हाँ तो ठीक है, इधर जाया ना कर, सब कर लेना, जज्बे जाया मत करना। वाह, तो वो वाला मशवरा। अच्छा, आप लोग खुद भी तो लिखते हैं ना? वो किसी के बैतबाज़ में तो आप दूसरों के अशार पढ़ रहे होते हैं, लेकिन आप खुद भी लिखते हैं, तो फिर सुनाए कुछ। बिस्मिल्लाह। उससे कह दो घाव आसानी से कब अपना निशान छोड़ता है। अच्छा, वाह। जिस्म जब थक के गिरे रूह की जान छोड़ता है। वाह। उससे कह दो कि तमाचे का तकल्लुफ ना करे। उसका हर लफ्ज मेरे मुंह पे निशान छोड़ता है। वाह वाह, ये कोई असली वाकया तो नहीं हुआ वो तमाचे वाला? ये हो ना जाए, मुझे डर रहा है क्योंकि शेर सही भी साबित हो जाते हैं। उससे कह दो कि तमाचे का तकल्लुफ ना करे, उसका हर लफ्ज मेरे मुंह पे निशान छोड़ता है। वो मोहब्बत है मेरी, मुझसे नहीं हो सकता। अच्छा, फैसला उस पे है जिस वक्त जहां छोड़ता है। वाह। अगर तन्हाई आड़े आ रही है तो फिर यकताई आड़े आ रही है। वाह। गिरेबां चाक करना है तुम्हारा, तुम्हारी टाई आड़े आ रही है। देख ले, टाई पे भी शेर आ गया। यस, गिरेबां चाक करना है तुम्हारा, तुम्हारी टाई आड़े आ रही है। ठीक है। नूर। 3 अशार हैं। मैंने भी दिल में रख लिया कोई वाह, और उसने भी माजरत कर ली। वाह। तुमने फूलों के जिस्म नोचे थे, मैंने कांटों से ताजियत कर ली। वाह। एक लड़के का दिल नहीं तोड़ा,
ایک لڑکے کا دل نہیں توڑا، واہ اپنی برباد آخرت کر لی. واہ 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 اور ایک غزل ہے، سفر سے کچھ نہیں بنتا ہمارا، واہ مقدر ہی ہے کچھ ایسا ہمارا. واہ ایک ایسے شہر میں جاتے ہیں اکثر جہاں جانا نہیں بنتا ہمارا، واہ اور ہمارے پاؤں میں پائل نہیں ہے، بہت بے ذوق ہے رانجھا ہمارا. واہ واہ کوئی پوچھے کہ کون آیا یہاں پر، تمہارا نام لے طوطا ہمارا. واہ طوطا بھی آ ہمیں گیا. دلی سے داد آتی ہے اکثر، واہ مگر ہے لکھنوی لہجہ ہمارا. واہ واہ واہ. اچھا آپ نے ایک بات کی کہ شعر میں کہیں کی بات اکثر پوری ہو جاتی ہے، یہ ایک بڑی روایت ہے، ایک مضمون ہے، اور بڑے اس پہ مثالیں بھی ملتی ہے. وہ ایک مثال بڑی کوٹ کی جاتی ہے ابن انشا کی، کہ ان کی جو غزل تھی انشا جی اٹھو اب کوچ کرو، کہا جاتا ہے کہ وہ جس نے بھی گائی، امانت علی صاحب نے گائی اور ان کا بھی انتقال ہو گیا، انشا جی کا اچانک انتقال ہو گیا، وہ بڑی ایک منحوس غزل تصور کی جاتی ہے. تو ایسا ہوتا ہے کہ شاعروں پہ آمد ہوتی ہے تو وہ پھر جو کہتے ہیں کہ بزرگ کہتے ہیں کہ شعر بڑا دیکھ بھال کے کہنا چاہیے، کوئی غلط بات نہیں کہنی چاہیے، کیونکہ اکثر جو شاعر شعر میں بات کہتا ہے وہ ہو جاتی ہے. ایسا ہوا ہے آپ لوگوں کے ساتھ ہوا کبھی؟ ایسا ہوتا ہے. اچھا ہوتا ہے بالکل. تاریخ میں بھی دیکھا ہے، شیو کو دیکھ لیں، وہ کہتے ہیں ایسا تھا جو بن رتے مرنا، اور ان کے ساتھ یہ معاملہ ہو جاتا ہے. سروت حسین کہتے ہیں موت کے درندے میں ایک کشش تو ہے سروت، لوگ کچھ بھی کہتے ہیں خودکشی کے بارے میں، وہ ہی اینڈڈ اپ سوسائڈنگ. ٹھیک ہے، تو اسی طرح اور بھی شاعروں کے ایک معاملہ ہمارے دیکھا وہ گیا. جی سی یو کے دوست تھے کمیل، ان کے حوالے سے ان کا وہ شعر تھا، کمیل سایہ دامان شاہ میں آ جاؤ کہ زندگی کی غزل اختتام ہوتی ہے، بڑی اور نوجوانی میں ان کا دنیا نے انتقال ہو دیکھا گیا. کہ اختتام ہو گئی. مجھے یاد ہے میں نے ایک غزل کہی تھی جس کا ردیف تھا خودکشی. اچھا آپ یقین مانیں، اب ظاہر ہے ہم تو یہ معاملہ ہے غزل لکھ کے استاد کو دکھاتے ہیں. استاد نے غزل دیکھی اور صرف یہ دیکھا کہ اس کا ردیف خودکشی ہے، اچھا پھاڑ کے میرے منہ پہ غزل ماری انہوں نے، اچھا کہ آئندہ اگر آپ نے ایسے موضوع پہ شعر کہا تو میں بے دخل کر دوں گا اپنے اس سے. اچھا اس درجہ سختی استاد برتتے ہیں، اور بہت اچھی بات ہے. وقت کے ساتھ میں نے یہ چیز سمجھی ہے کہ نہیں کہنا چاہیے. شعر اگر الہام نہیں ہے تو بہرحال وہ آپ پر طاری بھی ہوتا ہے اور وہ واقعہ سچا بھی ثابت ہو جاتا ہے. تو یہ اس سے تخلیق کے وہ رکاوٹ نہیں آتی کہ بعض چیزیں آپ کہنا چاہ رہے ہوتے ہیں لیکن آپ نہیں کہہ پا رہے ہوتے؟ تو آپ کہہ دیں اور کہہ کے سنبھال کے رکھ لیں، اسے دنیا کو نہ سناتے پھریں. اور بعض اوقات اس طرح کے موضوعات دوسروں میں بھی نیگیٹو انرجی کو ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں. جیسے اب یہ جو شعر ہے بہت عجیب شعر ہے نا یہ، کہ موت کے درندے میں ایک کشش تو ہے سروت، لوگ کچھ بھی کہتے ہوں خودکشی کے بارے میں. اب جس بندے کا تھوڑا سا خودکشی کا پلان بن رہا ہے اسے لگ رہا ہے کہ بہت اٹریکٹیو چیز ہے. ہاں وہ کہے گا سروت کو بھی یہی لگ رہا تھا، میرا مسئلہ نیا نہیں ہے، اگر میں بھی مر جاتا ہوں یہ نیا نہیں ہے. اچھا اس پہ ادریس بابر کا شعر ہے، اب وہ زندگی کی طرف کیسے لاتے ہیں، تم خودکشی کے موڈ سے نکلو تو زندگی ایسا کوئی پہاڑ نہیں ہے کہ سر نہ ہو. تو آپ ایسا شعر وہ ضیاء مذکور کا بھی ہے نا، زندگی کی فلم تھوڑی آگے کر کے دیکھ. ایگزیکٹلی یس بالکل بالکل ہاں وہ بھی ہے. اور پھر ایک اور بھی ہے کہ اتنے سنجیدہ نہیں ہوتے اداکاری میں، یہ بھی تو ہے نا کہ زندگی ایک اداکاری ہے اور اس میں اگر تم خودکشی کا سوچ رہے ہو تو اتنے سیریس نہیں ہوتے زندگی. بالکل ایسا. یہ ٹاپک ہی اتنا سینسٹیو ہے کہ لوگ اس کو بہت پک کرتے ہیں. ہم بھی اس پہ بہت بات نہیں کرتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ ایک شاعر کے نزدیک جب شاعر، آخری چند کچھ لمحات ہیں، کہ جب شاعر اپنے ارد گرد مایوسی دیکھتا ہے یا اپنے ارد گرد برے حالات دیکھتا ہے تو شاعر پہ کیسے وہ ڈفرنٹ طرح سے اثر انداز ہوتا ہے؟ شاعر بھی اتنا اداس ہو جاتا ہے یا وہ اپنا کتارسز لفظوں میں غزلوں میں کر لیتا ہے اور وہ مطمئن ہو جاتا ہے؟ اچھا دیکھیں یہ جو معاملہ ہے، شاعر اسی لیے بھی مختلف تھوڑا اس لیے معاشرے میں رہتا ہے کہ اس کی حساسیت اور اس کی جمالیات کی حس اوروں سے مختلف ہے. ٹھیک ہے. وہ ہر وہ زاویہ رکھتا ہے جو ایک عام آدمی نہیں رکھ سکتا یا عام آدمی نہیں رکھتا. تو اس کی تنقید کے موضوعات اور ہوتے ہیں. میں اکثر کہتا ہوں کہ آپ کہیں بھی دیکھ لیں، شاعری نے انقلاب میں بہت بڑا کردار ادا کیا ہے. بالکل. یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ آج سے ہے، یہ کئی صدیوں سے چلا آ رہا ہے کہ شاعری بہت اہم کردار ادا کرتی ہے جذبات کو پلٹنے میں، لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے میں اور انقلاب کو لانے میں. اور نہ خالص یہ انقلاب نہیں، کسی بھی آپ ہجرتوں پہ شعر دیکھ لیں، آج تک وہ شعر گائے جاتے ہیں. آپ وہ بندہ دیکھ لیں جس نے ہجرت کی ہے، اس کی شاعری مختلف ہوگی، اس کا کلام الگ ہوگا. تو اثر انداز تو باہر طور یہ چیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے. شاعر دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اگر یہ
فسطائیت کا زمانہ ہے، اگر یہ خوشی کا ماحول ہے تو وہ اس لمحے کو کیپچر کر لیتا ہے. ٹھیک ہے. لکھنے والے نثر نگار بہت اچھے سے لکھ لیتے ہیں. ایک عام آدمی اسے وقتی لمحہ یا ایک ساتھ سمجھ کر گزار لیتا ہے، لیکن شاعر اسے اسی لیے قبضے میں رکھتا ہے کہ یہ معاملہ دوبارہ کسی پر گزرے گا تو میں یاد رکھا جاؤں گا، اور اس لیے بھی میں یاد رکھا جاؤں گا کہ میں نے اس قبضے سے اپنی جان گزاری تھی. تو شاعر ذرا مختلف سوچتا ہے، مختلف لکھتا ہے، اسی لیے وہ نمایاں بھی ہے. پھر اسی موضوع پہ تجمل کاظمی کا ایک شعر ہے: لیے پھرتی ہے مجھے رونقیں، لیے پھرتی ہے سرے رونقیں دنیا جو مجھے، وہ اداسی اسی منظر سے ملی تھی مجھ کو. تو وہ ایک خاص، جیسے انہوں نے بات کی نا، مومنٹ کو کیپچر کر لیتے ہیں اور ان کے روح کا حصہ بن جاتی ہے اس منظر کی اداسی، اور پھر دنیا کی رونقوں میں وہ جہاں بھی چلا جائے اس کو جب وہ کیفیت اس پہ دوبارہ آتی ہے یا وہ یاد آتی ہے تو پھر سے اداس. کوئی یاد ہے آپ لوگوں کو کتنے کتنے شعر یاد ہیں؟ گنے ہیں کبھی؟ لاکھوں میں ہیں، ہزاروں میں؟ نہیں، لاکھوں میں تو نہیں، ہزاروں میں ہیں. اچھا، ہزاروں میں ہیں ابھی ہم، کیز میں ہیں، کیز میں ہیں. ٹھیک ہے. سوشل میڈیا لیکن یہ ٹارگٹ، اچھا خواب کیا آپ دونوں کے، شاعری کو لے کے اور ذاتی زندگی کو بھی لے کے بتا دیں. خواب ایک رکن ہے اظہار عبودیت. خواب اچھا تھا مگر خواب محبت کا حصول کتنا بے شکل تھا اور کتنا حسین سوچا تھا. شاعری کو لے کے، کنٹینٹ کریشن کو لے کے کیا خواب ہے؟ خواب یہی ہے کہ کچھ اچھا اس معاشرے میں ایڈ کریں اپنے کانٹینٹ کے تھرو، اور پھر اس کانٹینٹ پہ اگر ہم ایفرٹ کر رہے ہیں تو ہماری لائف میں بھی، ہماری جو ہم سے جڑے لوگ ہیں ان کی لائف میں بھی اچھی چیزیں ایڈ ہوں. تو یہ ایک ٹو وے سسٹم ہے، یعنی ہم بھی سوسائٹی کو اچھا، سوسائٹی بھی ہمیں اچھا، ہاں ہمیں بیک بھی اچھا ملے. سو یہی خواب ہے. اچھا، میری اس میں ہمیشہ سے گزارش بھی یہ رہی ہے، خواہش بھی یہ رہی ہے، کیونکہ میں بہت ابھی کم عمر ہوں، دیکھتا ہوں کہ جو لوگ اس معاملے میں رہے ہیں تو انہوں نے کہیں نہ کہیں فنا کیا ہے اپنے آپ کو. اچھا. کوشش وہ یہ کریں کہ ایک الگ شعبہ ہے زندگی میں ضرور چنیں. ٹھیک ہے، یعنی شاعری کے علاوہ بھی. ایگزیکٹلی. شاعری وہ اپنے فن کو مزید بڑھانے کے لیے، اپنے شوق کے لیے، کسی کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے یا خوشحال رکھنے کے لیے وہ ضرور کریں، لیکن معاش کا ایک الگ معاملہ وہ ضرور ہونا چاہیے بار طور، تاکہ زندگی کی کسی موڑ پہ اسے یہ پچھتاوا نہ ہو یا شعر سے نفرت کبھی نہ ہو. بہت سارے لوگ تھے 20 کتابیں لکھ کر، بے تاشا اچھے شعر کہہ کر، آخر میں اسی پر پھر یعنی وہ 4 حرف لعنت کے بھیجتے تھے کہ کیا شاعری ساری عمر کی اور کمایا کچھ نہیں. آخری ایک سوال، انڈیا اور پاکستان میں اس حوالے سے کنٹینٹ کریشن میں کیا فرق ہے؟ چونکہ انڈیا میں بھی بہت سے لوگ ہیں، لڑکیاں بھی ہیں، لڑکے بھی ہیں، معیار وائز یا اچھا شاعری تو عموماً پاکستانی شاعروں کا یوز کرتے ہیں، تو کیا فرق ہے وہاں پہ؟ انڈیا میں میں نے تو جتنے بھی کانٹینٹ کریٹر دیکھے ہیں ان کی 60 to 70% پوئٹری وہ پاکستانی شاعروں کی. ہاں بالکل ایسی ہے. تو یہ ایک بہت پازیٹیو بات ہے. اس سے میں یہ دیکھتی ہوں کہ اردو کو بارڈر نے ڈیوائڈ نہیں کیا، وہ ہمارے شاعروں کو بھی اپنا سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ اردو کا شاعر ہے، پاکستانی یا ہندوستانی نہیں. تو یہ اور ہم بھی راحت الدوری صاحب کو، گلزار صاحب کو، جاوید اختر پاکستان کے بارے میں جو بھی کہتے رہے ہم ان کو ان کے شعر سنتے پڑھتے ہیں. ابھی ایک فرحت احساس صاحب ہے، وہ بہت اچھا لکھ رہے ہیں، ان کی شاعری میں محشر افریدی، تو بالکل بہت اچھا چل رہا ہے. اور میرے خیال میں اسے انڈیا پاکستان والے معاملے میں ڈالنا ہی نہیں چاہیے. اردو ہے، اردو ہماری بھی زبان ہے، ان کی بھی ہے. چاہے دنیا میں کہیں بھی کوئی بیٹھا ہے اور لکھ رہا ہے اور کہہ رہا ہے وہ اردو کا شاعر ہے، وہ پاکستانی یا انڈین نہیں. نئے لوگ، ویسے تو آپ بھی بہت عرصہ نہیں ہوا آپ لوگوں کو، لیکن چونکہ آپ نے بڑے کم عرصے میں ایک اپنا مقام بنایا، تو اوبویسلی جو لوگ آپ سے موٹیویٹ ہو رہے ہیں، جو آپ کو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، کیا مشورہ ہے ان کو؟ وہ آنا چاہتے ہیں بھائی آپ سے شعر کی طرف آنا چاہتے ہیں، کانٹینٹ بنانا چاہتے ہیں، کیا مشورہ ہے ان کو؟ رکے نا، تسلسل ظاہر ہے ہر چیز کو کامیابی ضرور باہر طور عطا کرتی. ٹھیک ہے. رکے نہ کبھی نہ، نیا شعر پڑھیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ 2-4 چیزیں پڑھنے کے بعد یا 2-4 جگہوں پہ بلائے جانے کے بعد لوگ سمجھتے ہیں کہ بس اب یاد کرنے کا، سیکھنے کا سفر ختم ہوا. آپ یقین مانیں یہ چیز اتنی جلد تمام ہو جاتی ہے اور آپ اتنے پیچھے رہ جاتے ہیں اگر آپ وقت کے ساتھ چل نہیں رہے، اپنی وکیب میں اضافہ نہیں کر رہے، اپنی پڑھائی میں اضافہ نہیں کر رہے، دنیا کو ویسے نہیں ایکسپلور کر پا رہے. میری یہ جنگ رہتی ہے کہ بھائی شاعر کو سیاست سے کیوں سروکار نہیں ہے؟ خبر ہونی چاہیے آپ کو، ادراک تو ہو دنیا کا کہ چل کیا چل رہا ہے. ٹھیک ہے، تو نہیں انہیں خبر ہوگی یہ چیز. یعنی میں یہ مشورہ دیتا ہوں ضرور کہ آپ دیگر چیزوں کو بھی ساتھ چلائیں، لیکن شعر میں اگر آپ نے سامنے آنا ہے تو پھر آپ اس کو لے کے چلیں، لیکن اپنی اکیڈمی. اور ایک عام لڑکی جو کہ آپ کی ویڈیوز دیکھتی ہے مگر خود بھی کرنا چاہتی ہے، گھبراتی ہے، کیا کرنا چاہیے اسے؟
اسے سب سے پہلے تو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ ویڈیو کیوں بنانا چاہتی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ کسی سے متاثر ہو کر بنانا چاہتی ہے، یا اسے لگتا ہے کہ میرے اندر کوئی ایسی یونیک چیز ہے جو کہ پہلے والوں میں نہیں ہے اور وہ سامنے آنے کچھ کی نیا کیا ضرورت کرنا ہے. چاہتی ہے. ہاں، تو جو آپ کے اندر منفرد پہلو ہے شخصیت کا اسے سامنے لے کے آئیں، اور وہ جب آپ کو پتہ ہوگا کہ میں ڈفرینٹ ہوں باقیوں سے تو کانفیڈنس بھی ہوگا آپ میں اور آپ ویڈیو بنائیں گے. اور ڈن. اس سے پہلے کہ آپ سے ہم سنیں، آپ کا بہت شکریہ. اور یہ پاکستان کے وہ لوگ ہیں، یہ وہ کانٹینٹ کریٹرز ہیں جو کہ صحیح معنوں میں اچھا کام کر رہے ہیں، اور ان جیسے لوگوں کی پروموشن جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ. لیکن ہم آپ دونوں سے کچھ نہ کچھ سنیں گے اختتام پہ. میری طرف سے خدا حافظ پلیز. ضرور. میں ہاسٹل نظم سنا ہاں دیتا ہوں. سنائیں. ہاسٹل نظم میں نے کہی تھی جی ہاسٹل پر، اور یہ بہت نظم کا عنوان ہے ہاسٹل. میں سب ہاسٹل والوں کے نام. میں کچھ دنوں سے اداس بیٹھی تمہارے بارے میں سوچتی ہوں، یہ ہاسٹل ہے یا جیل خانہ، تم اپنے چہرے کا حال دیکھو. میں سوچتی ہوں کہ گھر سے چاول بنا کے لاؤں تمہیں کھلاؤں، تم اچھا کھانا کبھی تو کھاؤ. اب اپنے چہرے کا حال دیکھو، یہ گال اندر کو دب چکے ہیں. کبھی تو آنکھوں پہ غور کر لو، سیاہ ہونٹوں کا دھیان رکھو. تمہاری صحبت بری ہے لڑکے، یہ سگریٹوں وگریٹوں کو چھوڑو، خیال رکھو. اچھا. کبھی کبھی تو یہ سوچتی ہوں کہ ضبط توڑوں میں گھر میں کہہ دوں کہ ایک شاعر جو اپنے لفظوں کے پیچ و خم سے زمیں کو گردش کا فن سکھائے، پھر ایک مصرع تراشے اس میں فلک لکھے اور ستارے بانٹے، پھر ایک دم سے وہ ماہر فلکیات بن کر کسی ستارے میں آگ ڈھونڈے، کسی میں آنسو کسی میں آنکھیں، کہیں محبت کے نقش لکھے. وہ نفسیاتی مریض لوگوں پہ نظم لکھے تو فرائڈ بن کر ہر ایک بیماری کا حل نکالے، پھر ایک محبت پہ شعر لکھے اور ایک نفرت پہ شعر لکھے. وہ دونوں شعروں کو ایک کر کے قطع بنائے تو عشق پھوٹے. وہ جارج ہیگل اسی طرح کے جدلیاتی تمام نسخے غزل کے بننے پہ صرف کر دے. میں سوچتی ہوں کہ گھر میں کہہ دوں یہ ایک شاعر میری خوشی ہے، یہ ایک شاعر ہی دو جہاں ہے، یہ ایک شاعر ہی میرا مندر، یہ ایک شاعر ہی دیوتا ہے. مگر تمہیں تو پتہ ہے ہادی ہمارے رسم و رواج کیا ہیں، تمہیں پتہ ہے کہ پگڑیوں کے تمام پیچوں میں صرف عورت بندھی پڑی ہے. فضول باتیں میں سوچتی ہوں، تم ان کو چھوڑو، تم اپنے چاول مزے سے کھانا، پھر اپنے کمرے کو صاف کرنا، تجھے قسم ہے. فضول باتیں میں سوچتی ہوں، تم ان کو چھوڑو، تم اپنے چاول مزے سے کھانا، پھر اپنے کمرے کو صاف کرنا، تمہیں قسم ہے. تم اپنی حالت پہ رحم کھاؤ، یہ ہاسٹل ہے یا جیل خانہ، تم اپنے چہرے کا حال دیکھو. واہ پلیز. سیف نے فرائڈ کا ذکر کیا، اس سے مجھے میری ایک نظم یاد آئی، سائیکو انالیسس. وہ سناؤں گی میں پلیز. کس کو معلوم ہے کہ ہمارے یہاں کیسی کیسی خلاؤں کے ڈیرے رہے. ہاں یہ سچ ہے کہ ہم 1 برس 7 ماہ تک اکٹھے رہے، پھر بھی تنہا رہے. میں نے تنہائیوں کو نئے زاویوں سے جو پرکھا تو ثابت ہوا کہ محبت تو ایک واہمہ ہے جو ہم ایسوں پہ ایسے وقتوں میں لاحق ہوا جب محبت کے کاسوں میں ہمدردیوں جیسے سکے گرے تھے. اس کھنکتی ہوئی ریزکاری کی دھن ہم نے کانوں میں ایسی بسائی کہ پھر کوئی سمن اور امیون چلاتا رہا، ہم تو جاگے نہیں. ہم نے دیکھا نہیں خالی جیبوں کی جانب محبت کی پینگیں بڑھاتے ہوئے. اور جنزیز ہے نا، ہم تو خوش تھے، فقط ایک ڈیلوژن میں جیتے رہے، خالی کرتوں کو آسوں سے بھر بھر کے سیتے رہے. یار دیکھو یہ تم ہی تو ہو جو ان آنکھوں کے بے رنگ خوابوں میں رنگوں بھری تشتری کو اٹھائے خرامہ خرامہ چلے جا رہا ہے، محبت سے دامن بھرے جا رہا ہے. آنکھ پھر یوں کھلی جب حقیقت کا منہ پہ تماچا لگا. خواب پتھرا گئے ٹوٹ کر پینگ آنگن میں ایسے گری کہ محبت کا چہرہ فرکشن سے جلنے لگا. تشتری ڈگمگانے لگی، سارے رنگوں نے ایکا کیا اور دامن پہ کالا سا دھبا بنا. ایسے دھبوں کو دھونے سے کتنا بھلا ہے کہ ہم اس تعلق کے دامن کو ہی چاک کر دیں جس محبت نے روح تک کو سنگلا دیا. کیوں نہ اب اس کو جیون سے ہی آگ کر دیں. بہت شکریہ.